अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम हॉट सीट के साथ मैं हूं मीरा सुलहरी। तो नाजरीन, हम देख रहे हैं कि आजकल एक जो है नया शोशा छिड़ा हुआ है मुल्क में, और अली जफर रिपोर्ट के हवाले से, और हर तरफ यही सोचने में और समझने में जो है हर कोई इस चीज़ को चाह रहा है, क्या जहांगीर तरीन को इंसाफ मिलेगा? क्या जो बैरिस्टर अली जफर है उनकी रिपोर्ट में जो है कहीं पे जहांगीर तरीन को इंसाफ मिलना भी चाहिए कि नहीं? जहांगीर तरीन साहब कहते हैं कि मैं बिल्कुल बेगुनाह हूँ, और आपस में जो है इस टाइम पे पीटीआई के साथ कुछ इख्तलाफात भी चल रहे हैं और मुलाकातें भी चल रही हैं। हमारे साथ इस पे टेलीफोन लाइन पे राव मंजर हयात साहब मौजूद हैं, सीनियर तजिया निगार। बहुत शुक्रिया राव साहब आपके वक्त के लिए। राव साहब, क्या कहेंगे कि जो जहांगीर तरीन केस है इसके अंदर जो है उनको इंसाफ मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा? सर बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज करूंगा कि जो राइज ऑफ जहांगीर तरीन इंडस्ट्रियल एम्पायर है जी, अगर हम में से कोई ये समझता है या हमें ये बताया जाता है कि ये 100% बिल्कुल मेरिट पे हुआ है, तो मेरा ख्याल है कि ये दलील की तस्दीक है। डेफिनेटली जिस तरह उन्होंने ग्रो किया है, जिस तरह उन्होंने आगे आए हैं और पाकिस्तान के 5-10 इंडस्ट्रियल ग्रुप्स में उनका नाम है, वो गवर्नमेंट की पैट्रोनेज के बगैर तो नहीं हो सकते। अच्छा, अब मैं आपको इसकी एक गुजारिश करूंगा कि जहांगीर तरीन साहब फरमाते हैं कि उन्होंने कभी वो मेरिट पे हैं और कभी उन्होंने कोई लीगैलिटी नहीं की और उनका दामन बिल्कुल साफ है। ये उनका क्लेम है जो कि वो बार बार टीवी पे करते हैं। आप यकीन फरमाइए, खैबर पख्तूनख्वा में जो पिछली गवर्नमेंट गई है, जिसमें आज के डिफेंस मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर थे, उस वक्त सबसे बड़ा माइनिंग का बादशाह जो था केपी के अंदर, वो जहांगीर तरीन की कंपनी थी जी, और उनको मुकम्मल वहां सरकारी तहफ़्फ़ुज़ शामिल था। और उस वजह से उन्होंने खूब गंगा के अंदर स्नान किया है, गंगा के अंदर वो खूब नहाए हैं, दौलत की गंगा में। अच्छा, अब शुगर मिल्स की बात भी मुझे बहुत ज़्यादा पता है कि उनकी फैमिली में कैसे डिस्प्यूट्स हुए, कैसे लड़ाइयाँ हुई, कैसे शेयर्स के ऊपर फैमिली मेंबर्स ने एक दूसरे पे जाली इल्ज़ामात लगाए। बहरहाल वो एक अलग चैप्टर है। मुझे आप सिर्फ एक सवाल का जवाब दे दीजिए कि अगर यही जहांगीर तरीन साहब या इसी लेवल का कोई इंडस्ट्रियलिस्ट लंदन में होता या अमेरिका में होता और इन पर इल्जामात भी यही होते, तो क्या ये वैगने और बसें करवा के एमपीएस को साथ ले जाके अदालत को या सिस्टम को या मीडिया को दिखाने के लिए एक शो कर सकते थे जो ये हर पेशी पे करते हैं? क्या ये मुमकिन था यूके की किसी अदालत के सामने इनकी जुर्रत थी कि ये वहां खड़े होके माइक पे एक 1 2 3 कह दें? जी, नहीं कह सकते। बुनियादी तौर पे हमें ये समझना चाहिए बिला खौफ तरदीद, तहरीक इंसाफ का हो, पीपल्स पार्टी का हो, पीएमएलएन का हो, अमीर आदमी का दोस्त है, बिल्कुल। उसका कोई ताल्लुक नहीं है किसी पार्टी से। वो पार्टी इसको मैनिपुलेट करते हैं और जहांगीर तरीन भी एक मैनिपुलेटर है जी। अब ये जो सब कुछ कहा जा रहा है जहांगीर तरीन साहब के साथ जो फरमा रहे हैं, इसमें शायद 5-6% तो सच्चाई हो, जी, लेकिन ये कहा जाए कि जनाब 90% उन्होंने जिंदगी में कभी कोई ऐसी बात ही नहीं की, वो तो उसूल परस्त आदमी थे और सच्चाई का दाई थे, ये तो बिल्कुल मजाक का खेज बातें हैं जी। और आप उनके साथ उनके वो लोग देख लें जो कि इस वक्त उनके प्रेशर ग्रुप में शामिल हैं, जो इमरान खान को या उसके साथ गवर्नमेंट एसोसिएटेड है उसको वो दबाव में लाने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें से अक्सरियत वो लोग हैं जिनको इमरान खान की गवर्नमेंट ने या चीफ मिनिस्टर पंजाब ने मुख्तलिफ वजूहात की वजह से बिना पर अपने नजदीक नहीं आने दिया। जी, मगर सर देखें कि जहांगीर तरीन साहब ने जब ये सारी बातें हुई हैं तो जहांगीर तरीन साहब ने एक अलग जो है कहते हैं ना कि काफी लोग इकट्ठे कर लिए थे और जहांगीर तरीन साहब के साथ साथ रहे हैं, और बीच में से बहुत सी बातें भी उठती रही हैं, जराए कुछ कहते रहे हैं कि इमरान खान साहब इस चीज को लेके बड़ा खौफ का शिकार भी रहे हैं। आपको लगता है कि वाकई ही खान साहब कुछ खौफ का जो है शिकार हुए होंगे? देखें जी, हमारा कोई भी हुक्मरान जो होता है ना, जी, प्राइम मिनिस्टर हो या प्रेसिडेंट हो या मार्शल लॉ का चीफ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर हो,
وہ کسی نہ کسی سائیکولوجیکل فوبیا کا شکار تو ضرور ہوتا ہے. آپ ضیاء الحق صاحب کو دیکھ لیں, بھٹو ان کا فوبیا تھا. آپ پرویز مشرف کو دیکھ لیں, نواز شریف ان کا فوبیا تھا. اسی طرح عمران خان صاحب بھی مختلف ڈر, خوف اور کسی وہم اور ان چیزوں کے شکار تو ہیں. وہ آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ بالکل اتنے بالکل کلین ان کا سسٹم ہے کہ جی وہ کسی چیز سے نہیں ڈرتے. بالکل, حکومت جانے سے کون نہیں ڈرتا. اب بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب بھی حکومت سے جانے کے لیے تیار نہیں ہیں. وہ بھی آخری بال تک کھیلنا چاہتے ہیں جب تک 5 سال مکمل نہ ہو جائیں. جہانگیر ترین وغیرہ کو یہ پتا ہے اندر سے کہ مضبوط طاقتور ادارے جو ہیں وہ عمران خان کی گورنمنٹ کو اس سٹیج پہ نہیں ہٹائیں گے. جی. تو یہ ایک پریشر ٹیکٹکس ضرور ہے جہانگیر ترین صاحب کی طرف سے اور اس طرح کے اور لوگوں کی طرف سے کہ جی ہم لوگ جو ہیں ہم بالکل کلین ہیں, ہماری جو ہے انکوائری صاف کروائی جائے. مجھے یہ بتائیے کہ اگر یہ بات جہانگیر ترین کی لیگلی مان لی جائے, تھرڈ امپائر والی, کہ علی ظفر نے ان کی انکوائری کی ہے, پھر تو نواز شریف کا کلیم بھی بڑا ٹھیک ہے, شہباز شریف صاحب کا کلیم بھی بڑا ٹھیک ہے. وہ کہیں گے جی نیب سے انکوائری نہ کروائیں, ہماری تو تھرڈ امپائر سے کروائیں آپ انکوائری. بنیادی طور پہ آپ یہ سمجھیے کہ جہانگیر ترین از پلئنگ ٹو دا گیلری. اور ایک دن میری اتفاق سے ایک چینل کے اوپر ان کے وکیل صاحب سے بات ہوئی تھی, تو میں مایوس ہو گیا ان کے وکیل صاحب کے آرگومنٹ سن کے, کیونکہ وہ بالکل سطحی قسم کی باتیں کر رہے تھے. جی. دیکھیں جہانگیر ترین صاحب اس سسٹم کے بہت بڑے بینیفیشری ہیں. وہ اپنی دولت کو بچانے کے لیے ہر اس امیر آدمی کی طرح آخری لمٹ تک جائیں گے, جیسے نواز شریف صاحب جا رہے ہیں, شہباز شریف صاحب جا رہے ہیں, زرداری صاحب جا رہے ہیں. اور ان کے نزدیک پارٹیاں, اس طرح کے پولیٹیکل سسٹمز یہ کوئی معنی نہیں رکھتے. یہ لوگ بنیادی طور پہ یہ المیہ ہے ہمارے ملک کا, اور یہ ویسٹ نے اس المیہ کو ختم کیا ہے, اس نے قانون کی حکمرانی ثابت کی ہے. لیکن ہمارے جیسے ملکوں میں یہ لوگ انٹچبلز ہیں. بالکل ایسی ہے سر. یہ کسی نہ کسی طریقے سے باہر نکل آئیں گے. آپ میری بات لکھ لیجئے. آج میں آپ کو 3 چیزیں بتا دیتا ہوں. جہانگیر ترین صاحب کو لانگ ٹرم کوئی نقصان نہیں ہوگا. نواز شریف صاحب جن کا اس وقت بہت وہ ہے جی کہ کمال ہو گیا, ان کو سزا ہوئی ہے, ان کی سزا بھی ختم ہوگی, ان کی بیٹی کی سزا بھی ختم ہوگی. ٹھیک ہے. یہ لوگ سسٹمز خود ہیں. آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جسے ہم کہتے ہیں جی پاکستان میں سسٹم کوئی نہیں ہے, نہیں, پاکستان میں بڑا مضبوط انویزیبل سسٹم ہے, اور یہی لوگ وہ سسٹم ہیں, اور ان کو آپ لانگ ٹرم کے لیے کچھ نہیں کر سکتے. جی سر, جس طرح خان صاحب ہر بات میں یہ کہتے ہیں کہ این آر او نہیں دوں گا, این آر او نہیں دوں گا, سر یہ کون سا ایسا این آر او ہے؟ اپوزیشن ان سے پوچھتی رہ جاتی ہے کون سا این آر او, کون مانگ رہا ہے این آر او, کس کو دینا ہے آپ نے این آر او. صرف ہم نے آج تک ایک ہی رونا سنا ہے, وہ این آر او کا, اور چور چور چور, بس. دیکھیے خان صاحب کے مسائل بہت زیادہ ہیں. جی. پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب کی جو گورنمنٹ ہے وہ 6-7 ووٹوں پہ یا ایک آدھے الائی کے اوپر ٹکی ہوئی ہے. یعنی وہ ایک پہاڑی کی اس چوٹی کے اوپر ہے جس میں ایک رسی بندھی ہوئی ہے, اگر وہ رسی کھول دی جائے تو سب حکومت نیچے گر جاتی ہے. تو ان کی پوزیشن انتہائی, میں پارلیمان کے حساب سے عرض کر رہا ہوں کہ بہت ویک ہے. اچھا, پھر یہ ہے کہ انہیں ان کی گورننس جو ہے, یعنی جسے آپ سمجھیں کہ حکومت کرنے کا ان کا کوئی ایکسپیرینس بھی نہیں ہے. اچھا, پھر تیسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے کلوز ترین جو ہواری اکٹھے کر لیے ہیں, جن کے خلاف وہ کوئی ایک لفظ سننا برداشت نہیں کرتے, وہ ان کو مکمل جو ہے آج کی ڈیٹ تک برباد کر چکے ہیں سیاسی طور پہ. 4 جو ان کے ساتھ لوگ اٹیچڈ ہیں اس میں سے 90% کے خلاف ایسی کہانیاں موجود ہیں جو کہ اگر انکوائر ہوں تو انسان کا دل دہل جاتا ہے. الزامات موجود ہیں. آپ ابھی آپ بھول گئے ہیں سارے. پیٹرول کے مسئلے میں سب سے بڑے بینیفیشری تو وہ جو ان کے ندیم بابر صاحب تھے. جی بالکل. وہ تھے. وہ کہاں ہیں آج؟
अगर उन्होंने उस स्कैंडल में से 40-50 अरब रुपया या 10 अरब रुपया कमाया है, तो वो कौन है जो उनको आज नहीं पूछ रहा कि जनाब आप ये पैसे लेके किधर गए? हो सकता है इस वक्त वो स्विट्जरलैंड के अंदर किसी आइसक्रीम पार्लर के अंदर बहुत आला आइसक्रीम खा रहे हो जी। तो बातें करनी बहुत आसान है, एहतसाब करना, देखिए एहतसाब अगर आपने सीखना है तो स्वीडन जाके सीखें एहतसाब को। जी बिल्कुल ऐसे ही है, एहतसाब अगर सीखना है तो स्वीडन जाके सीखें, ऐसा कहना है राव मंजर रियाज साहब का। सीनियर तज्जिया निगार हमारे साथ मौजूद है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए।